पेपर ना मंजूर, पेपर ना मंजूर, टेस्ट ना मंजूर यार, टेस्ट को ना मंजूर, ना मंजूर है, ना मंजूर। मंजूर MTS ओ चाचा वो लेडीज बदल के लोगों को शर्म करने का ओ भाई ज्यादती हो रही। बोलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो NDS का टेस्ट हुए इससे हम बिल्कुल भी मुतमईन नहीं हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि कापी जो हमें दी गई वो 80 वाली है, उसके अंदर 80 वाला कोई मटीरियल नहीं है और 80 का जो पोर्शन है उसमें तजवीज़ के सवाल हमसे पूछे गए हैं। ठीक है, तजवीज़ के सवाल के जवाबात भी तो दिए जा सकते हैं, लेकिन यहाँ जो आज जिसकी हम तैयारी करके आए थे वो अरेबिक का था। तो जब हम जिसकी तैयारी के लिए करके आए हैं वो वाले क्वेश्चन नहीं होंगे तो फिर ज़ाहिर बात है हमारे लिए मुश्किलात होंगी। ये बहुत बड़ा ब्लंडर है, बहुत बड़ी हमारे साथ गलती हुई है। कहाँ से किस तरफ से हुई है, गलती है या जानबूझ के किए गए या भूल से हुए, लेकिन इतने हाई पैमाने पर अगर ये कुछ हो रहा है तो ज़ाहिर बात है ये एजुकेशन के नाम से या तालीम के नाम से या लोगों को उनके टेस्ट लेने के नाम से इतने बड़े दावे होने के बावजूद ये इतना बड़ा ब्लंडर हो तो ये बात हमें काबिल कबूल नहीं है। हमें इससे मुतमईन नहीं, हम ये कहते हैं इसे कैंसिल किया जाए और दोबारा नई डेट दी जाए और ये वाला जो हमारा टेस्ट है दोबारा होना चाहिए। शुक्रिया। बात दरअसल ये है कि हमें NTS के अमला ने एतमाद में लेने की कोशिश की है एग्ज़ामिनेशन सेंटर में और ये कहा है कि हम आपके कंप्लेंट जो है वो इदारा को पहुंचा देंगे, एजुकेशन ऑफिस भी आपकी कंप्लेंट पहुंचा देंगे। मसला ये है कि अब अगर ये नंबर हमारे लगेंगे या नहीं लगेंगे, दोनों सूरतों में जो कंप्यूटेशन सिस्टम अभी पूरे सर्कल में चल रहा है वो सारा जो है डिफेक्टिव हो जाएगा। इसलिए हमारी गुजारिश ये है कि इस टेस्ट को रीटेस्ट किया जाए, नई डेट इसकी अनाउंस की जाए और नए सिरे से इस टेस्ट को लिए जाए, नई तवारीख दी जाए और नए शेड्यूल के मुताबिक इस टेस्ट को दिया जाए। इसमें जो टेस्ट लिया गया है वो क़िराअत का टेस्ट लिया गया है, अरेबिक टीचर के लिए टेस्ट नहीं लिया गया है। क़िराअत का 12वां स्केल है, अरेबिक का 15वां स्केल है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इसलिए जो कंपटीशन सिस्टम है वो डिफेक्टिव हुआ है। इसलिए मेरी गुजारिश ये है कि इस टेस्ट को रीटेस्ट किया जाए और दोबारा रोल नंबर्स तमाम कैंडिडेट्स के अनाउंस किए जाएँ। मैं अपने मुअज़्ज़ज़ इदारे से भरपूर तरीके से ये अपील करता हूँ कि वो ज़रूर इस काम में को समझेंगे और हमारी जो ये परेशानी है इसको दूर करने का बायस बनेंगे। अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे। हम किसी किस्म का कोई पथराव वगैरह नहीं करते। बहरहाल जो हमारा पाकिस्तानी शहरी का जो हक है एहतजाज का वो ज़रूर रिकॉर्ड करवा रहे हैं। अल्लाह हमारा हामी और नासर हो। इस पर अगर कुछ उनकी जानिब से न किया गया तो फिर हम अपना जो है अपने मौक़िफ़ पे नज़रसानी करेंगे और दूसरे तरीके से हम इनको समझाने की कोशिश करेंगे। वस्सलाम। NTS जी तुसी की तहफ़्फ़ुज़ात ने NTS के बारे में आज पेपर के मुताबिक मसला ये है कि
NTS ਤੋਂ ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣਾ NTS ਤੋਂ ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਪੇਪਰ ਦਾ ਉਹ ਸਿਲੇਬਸ ਦਿੱਤਾ ਸਾ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ پیپر آسا 80 پوسٹ کا پیپر آسا تو جس وقت پیپر تقسیم کیا گیا ہے تو اس پیپر کے اندر ٹوٹل جو 40 سوال آسے جڑے سبجیکٹ ریلیٹڈ ہونے اس کا اس نام بالکل بھی تعلق نہ سا اور دوسری گل یہ ہے کہ یہ جڑا پیپر آسا اس تے ہوتا ہے NTS کی کاپی تو ہوتا ہے جڑا سامنے وہ لکھے دا سا 80 لکھے دا سا لیکن اس کے اندر جڑے سوالات آسے اور ہر صفحے کے نیچے باقاعدہ لکھے دا سا کہ ایک کاری پوسٹ چوکے اور اسلامیات اس کے اندر جڑے سوالات ہیں لہٰذا 40 نمبر کا جڑا پیپر آسا یہ بالکل سراسر غلط آسا لوگ 80 آؤٹ آف کورس آسا تیاری کر کے آئے جیسے لیکن تجوید کا پیپر دیتا گیا ہے اگرچہ یہ NTS والے کی غلطی ہے یا کہ بائنڈنگ کے درمیان جڑا ان کا عمل ہے ان کی غلطی ہے لیکن ایک گل قابل میں کرنا چاہنا کہ اگر NTS کے اندر قابل لوگ موجود ہیں تو پھر یہ غلطی نہیں ہونی چاہیے ایک دوسری نمبر ہوتا گل یہ کہ NTS والے ذرا اس چیز کا احساس کرنا چاہیے کہ عوام اتنی دور تو غریب عوام اتنے پیسے جمع کر کے لیے کہ اپنے سسٹم کو تھوڑا اور فعال کرن اور جڑا سلیبس دے اس کے مطابق یہ پیپر بنائے چلن اور اج کا جڑا پیپر ہے اس کو کینسل کیتا جائے اور دوبارہ تو 80 پوسٹ کا نواں شیڈول جاری کر کے پیپر دوبارہ ہوئے جی تسی کی تحفظات ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں NTS ہمارا پاکستانی ادارہ ہے تو جس طرح ہم پورے اصول کے مطابق ان کی فیس جمع کرتے ہیں لینوں میں لگتے ہیں پورا دن ہم لگاتے ہیں تو اس طرح پھر ان کو بھی چاہیے کہ ہمارے تحفظات دور کریں سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ سردیوں میں صبح 7:30 بجے جو پیپر رکھا ہوا ہے ٹیسٹ کا ٹائم اس کے بجائے یہ 2 دن کر لیتے یا 3 دن کر لیتے وہ بھی ٹھیک ہے کیونکہ لوگ بہت دور دور سے آتے ہیں ان کے لیے بڑے مسائل ہوتے ہیں دوسری بات یہ ہے کہ یہ 80 کا جو پیپر ہے اس میں انہوں نے زیادہ سے زیادہ جو سوالات رکھے ہیں وہ تجوید کے رکھے ہوئے ہیں تو بلکہ 40% جو انہوں نے رکھے ہوئے ہیں وہ ایک بندہ ہے اس نے اسلامیات کے لیے پوسٹ پر اپلائی کی ہوئی ہے وہ تجوید کے سوالوں کو نہیں جانتا اس کے وہ 40 وہ سوال ضائع ہو جائیں گے 40 نمبر جو اس کے ضائع ہو جائیں گے تو اس کا ذمہ دار کون ہے NTS جس طرح ہم سے فیس پوری لیتا ہے ہم ان کے اصولوں کے مطابق ان کا سب پراپر طریقے سے ان کو دیتے ہیں سب کچھ تو پھر ان کو چاہیے کہ ہمارے مطالبات کو بھی مانیں پھر بعض لوگ کہتے ہیں کہ آپ احتجاج کریں یہ غلط ہے غلط نہیں ہے بھائی جس طرح ہم پاکستانی ہیں جس طرح وہ پاکستانی ادارہ ہے ہم بھی پاکستانی عوام ہیں ہمارا بھی حق بنتا ہے ہم ان سے سوال کریں اگر وہ ٹھیک نہیں کر سکتے تو پھر وہ ہمیں یہ اجازت دے دیں کہ کوئی اور ادارہ اس کے لیے مقرر ہو جائے حکومت سے مطالبہ ہے کہ کوئی اور ادارہ مقرر ہو جائے جو ان تمام تر مسائل کو دیکھ کر عوام کے مسائل کو دیکھ کر اس کے مطابق ان کے لیے حل نکالے شکریہ میں اپنے تمام بھائیوں کی طرف سے NTS والوں کو درخواست کرتا ہوں کہ آج کا جو پیپر تھا وہ عربی کا تھا لیکن عربی کے پیپر میں جو عربی کا پورشن تھا اس میں سارے تجوید کے کوشچن آئے ہوئے تھے اس لیے میری ان سے گزارش ہے کہ اس پیپر کو کینسل کیا جائے اور دوبارہ یہ پیپر تبدیل کیا جائے